बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। जो लोग ऊपर के रेटों में फंसे हुए थे उनकी दुआएं लग गईं और एक बात साबित हो गई जो कि मैं अक्सर कहा करता हूँ, गोल्ड किसी का नहीं है। गोल्ड किसी को भी किसी भी वक्त गलत करार दे सकता है और नीचे गिरा सकता है। इसलिए गोल्ड के मामले में फिरौनियत और गोल्ड के मामले में लॉन्ग टर्म प्रेडिक्शन करने वाले अक्सर लोगों को फंसा देते हैं। मेरी जो प्रेडिक्शन होती है वो पर डे होती है, एक दिन का करता हूँ, एक दिन के बाद का मज़ीद नहीं बताता। कल के दिन की जो हमारा मूव को देख कर था वो ये था कि गोल्ड ने नीचे जाएगा, बेयरिश मूव करेगा, लेकिन गोल्ड वाज स्टिल बुलिश एट दैट टाइम टू। उस वक्त भी गोल्ड बुलिश तो था, क्योंकि जब तक ये 36-20-10 से नीचे क्लोजिंग ना देता ये बुलिश ही था। लेकिन नज़र नहीं आ रहा था कि ये अपनी मूव ऊपर की तरफ दोबारा बड़ी तेज़ी से दे सकेगा। उसकी वजूहात होंगी, यकीनन होंगी, ठीक है। दो टाइप्स मैंने निकाली हैं, अभी आपसे जिक्र करता हूँ। सिल्वर भी बुलिश हो गया, सिल्वर को मैं बार बार कहता इट्स मोर बुलिश। अक्लमंदी हमने क्या की हुई थी? अक्लमंदी हमने ये की हुई थी कि 50% को टच नहीं किया था। 50% जो बल्क में थे उनका हमने बिकवा दिया था। छोटे जो इन्वेस्टर थे, मुझ जैसे गरीब लोग, उनके भी हमने कुछ न कुछ पोर्शन कम करा दिया था और अच्छे रेट्स पे बोला था। बाकी उनकी अपनी मर्जी, और बकाया ख़रीदारी मना की हुई थी। ख़रीदारी अभी भी, अगर आप 100% कैश में हैं तो फिर थोड़ी बहुत 25% मैंने कराई थी कि भाई वो कर लीजिए बेशक, लेकिन ये है कि ज़रा एहतियात। ठीक, अब गोल्ड क्लोजिंग बड़ी फिट हुई है, लिहाजा अगर आप 100% में हैं कैश में तो फिर 25% का रिस्क आप ले सकते हैं। होता सब कुछ रिस्की है, कोई पीर फकीर वलीउल्लाह नहीं है। मेरे अल्फाज हमेशा याद रखना, और कई दफ़ा बोले हैं उस वक्त। अच्छा, कुछ लोग बड़ी अजीब बात करते हैं कि जी नीचे चल पड़ता है ना तो बड़ा ही नीचे का फिगर देना शुरू कर देते हैं, और ऊपर चल पड़ता है तो बहुत अपसाइड का। मैंने आज कुछ 4-5 लोगों की वीडियोस देखी, तो चलें इस बात को जाने देते हैं। अभी देखें, गोल्ड जो है वो 3684 पे क्लोज हुआ है, 3684 पे। 3,86,260 रुपये में बाइंग और 3,87,260 रुपये में सेलिंग। अभी मार्केट में उस तरह रेट नहीं बढ़ेगा। उसकी वजह यह है कि अभी उनको भी यकीन नहीं आ रहा, ठीक है। यकीन आएगा तो रेट बढ़ेगा 3700 की तरफ। फिर हेडिंग इट इज़ हेडिंग टूवर्ड्स 3700। कल जब ये नीचे था, मैं अपना लाइव कर रहा था, तो हमारा यही प्रोग्राम था कि सेलिंग, हमने एक सेलिंग उधर दिलवाई भी थी और वो $5-6 फ़ायदे में आई थी। और मेरा एक प्रॉफिट टेकिंग का एक फार्मूला है जिसको हम अप्लाई कर देते हैं। उसके बाद मैंने बंद किया और मैं जाके बैठा, अपने गेस्ट कुछ आ गए, लेकिन अचानक मैंने देखा कि मार्केट बुलिश हो रही है, तो आई हैड टू कम अगेन। मुझे दोबारा लाइव के लिए आना पड़ा बच्चों को समझाने के लिए कि यार ये बुलिश हो रही है, ठीक है। यही ड्यूटी होती है, यही फ़र्ज होता है कि हमने अगर एक बात की है तो सबसे पहले हमें उसको मानना है और उसके बाद करेक्शन करनी है अपनी स्टेटमेंट के अंदर। ठीक हो गया, ताकि बच्चे बच सकें। और शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह हम इस मामले में बहुत ठीक है, अल्लाह का शुक्र है। अच्छा जी, गोल्ड अभी और सिल्वर 43.06 पे क्लोज हुआ है। 5510 रुपये में बाइंग और 5610 रुपये में सेलिंग हो रही है। वही 50% का फार्मूला अभी भी कैपेबल है और उसको ही हमने रखना है। गिरा क्यों है, ये बात समझने की है कि देखें, दो वजूहात हो सकती हैं। एक तो कोई फंडामेंटल,
کل کینیڈا کے 2 ڈیٹاز جو تھے وہ گولڈ کے فیور میں آئے تھے، یعنی گولڈ اور سلور کے، یعنی اس کا مطلب یہ ہوا کہ دے ور اگینسٹ دا ڈالرز، ڈالر جو ہے وہ اس کو ڈاؤن، لیکن کینیڈا کا اتنا ہائیلی امپیکٹ نہیں تھا۔ یہ خلیج کا جو گلف نہیں، یہ جو ہمارا کیا کہلائے گا عرب ممالک کا جو جھگڑا ہے، اور جس میں پاکستان بھی اب پلس میں آیا ہے، ایٹامک پاور ہے، سم تھنگ از ویری ڈینجرس فار اسرائیل۔ تو اسرائیل دیکھیں، آپ دیکھیں ہمارے کسی اسلامی ملک پہ حملہ ہوتا ہے، بڑا حملہ بھی ہوتا ہے تو گولڈ کو کوئی فرق نہیں پڑتا، لیکن اسرائیل کا ابھی ہلکا سا بھی ٹچ ہوتا ہے تو یا امریکہ کو کوئی غزنز پہنچتی ہے تو پھر اس کا جو ہے مسائل پیدا ہوتے ہیں۔ اس کے علاوہ امریکہ نے ایک وش بھی ظاہر کی ہے، ابھی تو وہ وش ہی ہے، ابھی تو ایک ڈیزائر ہے، ابھی تو ایک خواب ہے کہ وہ افغانستان کو ری کیپچر شاید کرے تو اس کو، یعنی اس کے کچھ اڈوں کو، تو اس سلسلے میں شاید ایسا ہوا۔ لیکن دوسری بات بھی ایک ہے جو کہ مارکیٹ پوائنٹ آف ویو سے ہے، اور وہ یہ ہے بچوں کہ مارکیٹ انگیج کر رہی ہے بائرز کو فیک موو دے کر۔ فیک موو ہوتی ہے دیکھیں فار ایگزامپل، میں ایک بہت بڑا انسٹیٹیوٹ کا مالک ہوں، سمجھیں، یا میں ایم ڈی ہوں یا کچھ ہوں، اور ہم نے ایک ہائی ریٹ پر گولڈ کو پرچیز کیا ہے فار اس، اس میں سے کچھ سے تو ہم نکل گئے، کچھ رہ گیا، ابھی میں نے وہ بھی تو اچھے ریٹس میں بیچنا ہے، اس کے لیے مجھے مارکیٹ کو مینوپولیٹ کرنا پڑے گا اور بائرز کو انگیج کرنا پڑے گا تاکہ مارکیٹ اوپر آئے، اور وہ جو میرا ایک اسٹاک، ایک بڑا اسٹاک میرے جیسے کئی اور لوگوں کا، بڑے انسٹیٹیوٹس کا، بڑی کنٹریز کا بچ گیا ہے پروفٹ ٹیکنگ سے، اس کو نکال دیا جائے، تو اس کو بھی اگر ہم کنسیڈر کریں تو زبردست ہے۔ میرا خیال ہے کہ اس چیز کو بھی ہمیں کنسیڈر کر لینا چاہیے، تو لہٰذا بہت احتیاط کرنی ہے، یہ نہیں کہ اندھوں کی طرح بائنگ میں گھس جائیں۔ تیسری بات یہ کہ میں ویکلی نہیں بتایا کرتا، میں بات کرتا ہوں بیٹا سیدھی بڑی ٹھیک، ویکلی میری نظر میں بس میں غلط بات نہیں کروں گا، یعنی کوئی بات ایسی نہیں کروں گا جس سے کسی کی دل آزاری ہو یا کوئی بحث چھڑے، میں ویکلی نہیں کرتا ہوں، مجھ سے وہ کبھی بھی نہ پوچھیں، جو پوچھے گا اسے خدا حافظ بھائی، ٹھیک ہے۔ باقی اپنا بہت سا خیال رکھیں، خوش رہے، آباد رہے، امید ہے کہ آپ بہتر اپنے فیصلے کر سکیں گے۔ لالچ کے بغیر فیصلہ کرنا ہے، لالچ تو ہر کاروباری میں ہوتی ہے اور ہونی بھی چاہیے، کمانے کی لالچ ضرور ہونی چاہیے، لیکن اس سے بڑھ کر جو کہ غلط قسم کی ہو جاتی ہے، غلط سے مراد کیا، جو کہ آپ کو نقصان کی طرف بھی دھکیل سکتی ہے، ویسی لالچ نہ ہو تو اچھا ہے۔ اپنا بہت خیال رکھیں، اللہ حافظ۔